अभी बोले बात और 10 बार लेते बात नहीं आप रेडी होगा तो बोलिए साहब अभी पीछे हमारा मैं अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद। हाज़रीन मजलिस, ज़ी एहतराम उलमाए दीन व मशाइख़ निज़ाम और सुन्नी यूनाइटेड फोरम ऑफ इंडिया के जुमला मुअज़्ज़ज़ क़ाइदीन और हर मीडिया, चाहे वो प्रिंट हो या इलेक्ट्रॉनिक हो, जितने भी सहाफ़ी ब्रदरान तशरीफ़ लाए हैं, उन सब का सुन्नी यूनाइटेड फोरम ऑफ इंडिया की जानिब से दिल की गहराइयों से खैर मुक़द्दम किया जाता है और पेशगी ही आमद मिलाद मुस्तफ़ा अलैहिस्सलातु तस्लीम की मुबारकबाद भी दी जाती है आप तमाम को, बल्कि आपके ज़राए अबलाग़ के ज़रिए सारी आक़ाए दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत को, बल्कि सारी बनी नौ इंसानियत को। अल्हम्दुलिल्लाह अभी अभी मुझसे पेशरो सूफ़ी के क़ाइदीन ने बड़े अच्छे अंदाज़ में आपकी प्रेस कॉन्फ्रेंस को ख़िताब कर रहे थे कि आज से कई साल पहले सुन्नी यूनाइटेड फोरम ऑफ इंडिया की बुनियाद क़ाइद अहले सुन्नत हज़रतुल अल्लामा मौलाना सैयद शाह मोहम्मद औलिया हुसैनी अल-मारूफ़ व मुर्तज़ा पाशा क़िबला ने बड़े ही दर्द के साथ, बड़ी ही कोशिशों के साथ इस बुनियाद को रखा था। क्यों कि आलम ये हो चुका था कि हर गोशे से दीन इस्लाम को और दीन इस्लाम के मानने वालों को कुछ ना कुछ अंदाज से जो है बदनाम करने की कोशिश की जा रही थी। यानी फ़िरक़ा परस्ती का लेबल मुसलमानों पे थोपा जा रहा था, जबकि इस्लाम की बुनियादी फ़िरक़ा परस्ती के ख़ात्मे के लिए थी। तो क्यों नहीं एक ऐसी ऑर्गेनाइजेशन बनाएं कि सारी ऑर्गेनाइजेशन को एकजा करके सुन्नी जितने भी सुन्नतुल जमात से जो मुतल्लिक़ा तंजीमें थीं सबको एकजा कर कर उसका नाम सूफ़ी रख दिया गया, ताकि सुन्नी यूनाइटेड फोरम ऑफ इंडिया, जिसका शार्ट फॉर्म सूफ़ी है। तो अल्हम्दुलिल्लाह बड़ी हद तक उसमें कामयाबी मिली। सारों को इकट्ठा करने में क़ाइद अहले सुन्नत का बेइंतहा रोल रहा, बल्कि रात दिन हमतन गोश होकर उसी सिलसिले में जो है आपने वक़्फ़ कर दिया अपने आप को 2008 से। और सारे मशाइख़ निज़ाम उलमाए दीन बशमूल हमारे नियामतुल्लाह क़ादरी साहब क़िबला और जितने भी गाज़ी अहले सुन्नत सईद दक्कन, ये सब के ताउन से इश्तराक से जो है ये तंज़ीम फलती फूलती अल्हम्दुलिल्लाह आज अल्हम्दुलिल्लाह ये तंज़ीम किसी तारुफ़ की मोहताज नहीं रही। और हमारे तला कसरी साहब भी तबीयत की ख़राबी के बावजूद भी, क्योंकि सुन्नी यूनाइटेड फोरम ऑफ इंडिया के चीफ़ वॉलंटियर्स में आपका शुमार था, जो क़ाइद अहले सुन्नत ने उनको मजाज गर्दान था। फिर हमारे अमूदी साहब और हबीब बाकुलगा साहब, अतीक़ रज़ा साहब, मैं मिस कर रहा हूँ, बावज़ीर साहब, ये भी बुनियादी जो है अराकीन में से तंज़ीम के, ये सारे के सारे मैं नाम लेना तो उतना नहीं ले सका, तो माज़रत खाई चाहता हूँ कि सब के सब यानी क़ाइद अहले सुन्नत के साथ शाना बाशाना रहकर इस तंज़ीम को जो है फ़रोग़ देने में काफ़ी कोशिश की और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने आपकी इखलास की नीयत के हिसाब से इसको कामयाबी भी अता फ़रमाई। तो क्यों ना एक अमन रैली का नाम देकर एक बेहतरीन पुरअमन, पुरकैफ, पुरनूर, पुर असर जुलूस का अहतमाम क्यों ना किया। तो 2008 में पहला जुलूस जो है बड़े ही बावक़ार अंदाज में पुरअमन तरीक़े से ख़ादरी चमन शरीफ से निकल कर एक मरकज़ी हैसियत वाला जुलूस, उसके बाद जितने भी माविन तंज़ीमें अपने अपने महलों से, जैसा कि हमारे सैयद समीउद्दीन साहब तिगलकुंटे से भी बड़े काफ़ी बड़े जुलूस के साथ नियामतुल्लाह खाजी साहब तालाब कट्टे से पूरे इज़्दिहाम के साथ एक जुलूस की शक्ल में जो है मक्का मस्जिद तशरीफ़ लाते हैं। फिर ख़ादरी चमन से एक मरकज़ी शक्ल में एक जुलूस निकल कर मक्का मस्जिद के पास जमा होने के बाद में फिर वहाँ से जो है बराह, चार मीनार, गुलजार हाउस, शहरान, फतरगट्टी, मदीना मार्केट से होता हुआ, मदीना चौरस्ते से होता हुआ सालार जंग नया पुल, सालार जंग म्यूज़ियम से दारुशफ़ा, फिर वहाँ से जो है गुजरता हुआ मुग़लपुरे
مرم اختتام. تو آج بھی ویسے ہی یہ جلوس کا جو ہے قاعدہ رہیں گا, وہی جو ہے روٹس رہیں گے, سارے چیزیں وہی رہیں گی الحمدللہ. تو یہ فرقہ پرست طاقتوں کو جو اسلام کو بدنام کرنے کی کوشش کرتے تھے, اس کی جڑ بنیاد کو اکھاڑنے کے لیے سنی یونائٹڈ فورم آف انڈیا تشکیل دی گئی, اور الحمدللہ لوگوں کے دلوں سے فرقہ پرستی کا جو وہ تھا, مطلب جو ہے خمار تھا, اس کو کسی حد تک ختم بھی کر دی گئی. تو الحمدللہ لوگوں کو امن کا پیغام دیتے ہوئے, آقائے دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم پر درود شریف کے نذرانے دیتے ہوئے, اور ہر ایک کے ساتھ بھائی چارہ بلکہ خود اپنے لوگوں میں بھی دلوں کو صفائی کرتے ہوئے شانہ بہ شانہ چلنے کے لیے 2 قدم شاہ طیبہ کے نام 2 قدم ساتھ ساتھ کا نعرہ دے کر الحمدللہ جو ہے بڑی حد تک کامیابی سے جو ہے ہمکنار ہوئی ہے تنظیم. اللہ رب العزت کی بارگاہ میں استدعا ہے کہ تا قیامت اس تنظیم کو قائم رکھے, اس جوش و جذبے کو قائم رکھے. پھر ساتھ میں ایک اہم اقدام قائد اہل سنت کی ایک کوشش تھی کہ کیوں نہ بنی نوع انسان کی خدمت میں بھی کیوں نہ جڑے. تو اس کا ایک اہم پہلو, اہم یہ ایک چیز کو یہ اٹھاتے مدعے کو کہ لوگ خون کی کمی کی وجہ سے کئی قسم کے جو ہے امراض میں مبتلا ہوتے ہیں, اور بعض مرض ایسے ہوتے ہیں کہ خود خون کو کمی میں مبتلا کر دیتے ہیں. تو اس کی بنیاد بھی جیسا جلوس کی بنیاد 2008 میں پڑی, اس کے سال 2 سال میں ہی قائد اہل سنت نے بلڈ ڈونیشن کیمپ کا جو ہے انعقاد عمل میں لایا قادری چمن شریف میں, جو بلڈ ڈونیشن کیمپ اور جلوس بھی حضرت مولانا سید شاہ محمد حسن ابراہیم حسینی صاحب قبلہ المعروف سجادہ پاشا صاحب قبلہ, جو قادری چمن کے شریف کے سجادہ نشین ہیں, جانشین ہیں وہاں کے, ان کی سرپرستی میں ان کی زیر عاطفت جو ہے وہ بلڈ ڈونیشن کیمپ کی بنیاد بھی ڈالی گئی, اور جلوس بھی وہاں سے جو ہے انہی کی سرپرستی میں نکلتا ہے. پھر اس کے بعد جو ہے مکہ مسجد کے پاس دوسرے علماء مشائخین سیرین موش تشریف لاتے ہیں. ہمارے قبول پاشا شتاری صاحب جو صدر مجلس علماء دکن ہیں وہ بھی جھنڈی بتاتے ہیں, اور سارے مشائخین نظام اور سارے علماء دین مفتیان اکرام سب جمع ہوتے ہیں, یہ اپنی جگہ. تو بلڈ ڈونیشن کی جو بنیاد پڑی وہ سارے بنی نوع انسانوں کی خدمت کے لیے پڑی, کہ کیسے کہ انسان جب بیمار ہوتا ہے تو اللہ رب العزت کے کرم سے اگر اس کو خون کی ضرورت پڑتی ہے تو سنی یونائٹڈ فورم آف انڈیا بلا لحاظ مذہب و ملت, یعنی ہے تو سنی یونائٹڈ فورم آف انڈیا, پر آقا دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم جب رحمت للعالمین ہیں تو ساری بنی نوع انسان کے لیے رحمت ہیں, تو سارے کائنات کے ذرے ذرے کے لیے رحمت ہیں. تو یہ سنی یونائٹڈ فورم آف انڈیا بلا لحاظ و مذہب و ملت, چاہے وہ علی قادری صاحب ہو یا اللہ صاحب ہو یا ملا صاحب ہو, جس کسی کو بھی اگر خون کی ضرورت پڑتی ہے تو صوفی کے پرچم تلے سے جو ہے وہ خون کے پاکٹ ان تک جو ہے پہنچا جاتا ہے, اور کسی نہ کسی حد تک ان کے لیے جو ہے مرض میں افاقے کا جو ہے باعث و سبب بنتا ہے. تو اب انفرادیت اس بلڈ بینک کی یہ ہو گئی, بلڈ ڈونیشن کیمپ کی, کہ شروع تو سب غازی اہل سنت, سعید دکن, ہمارے وسیم صاحب, بانجا صاحب, یہ سب دیتے تھے, اکبر شریف صاحب, خلیل صاحب. مگر اب جو صوفی کی محبتوں کو دیکھتے ہوئے, خانقاہ نظام کے محبتوں اور پیغام کو دیکھتے ہوئے, دوسرے برادران وطن یعنی ہمارے وطن میں دوسرے مذہب کے ماننے والے بھی جوق در جوق آقا دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی آمد کے جشن کے موقع پر جو بلڈ ڈونیشن کیمپ رکھا جاتا ہے اس میں وہ لوگ بھی آ کر جو ہے خون کا عطیہ دے رہے ہیں. یہ بڑی خوش آئین بات ہے. حقیقت میں جو ہے یہ امن کا پیغام ہے کہ لوگ جو ہے صوفی کی محبتوں سے متاثر ہو کر بجائے جو فرقہ پرستی کا ذہن رکھتے تھے وہ اپنے ذہن کو صاف کر کر جو ہے یعنی واقع انسانیت کے درس کو حاصل کرنے کے لیے وہ لوگ بھی جڑتے ہیں, اور ان کی طرف سے بھی خون کا عطیہ آتا ہے. جو ایس ٹی برادری قادری چمن شریف کے بازو آزو میں ہے کہ اس کے قائدین جمع غفیر لوگوں کو لے کر جو ہے خون کا جو ہے عطیہ دینے کے لیے پیش رہتے ہیں. تو الحمدللہ. اور پھر ادھر جتنے بھی اشاقان رسول کریم علیہ الصلوۃ والتسلیم جو خون دیتے ہیں وہ خون بھی جس کسی کو ضرورت ہے پہنچتا ہے, چاہے وہ ایس ٹی برادری کو ہو یا اوسی برادری کو ہو, ہندو مسلم سکھ عیسائی, جس کسی کو بھی پہنچتا ہے. تو یہ ہے, تو اس کی بنیادی عمل ہے کہ فرقہ پرستی کے خاتمے کا, آپس میں امن و امان اور اتحاد کو پیدا کرنے کی یہ کوشش ہے, اور الحمدللہ یہ کوشش میں کامیابی بھی حاصل ہوئی ہے, اور آئندہ اور کامیاب ہو کے رہیں گے. بلکہ سرزمین حیدرآباد سے نہیں, تلنگانہ سے نہیں, بلکہ ہندوستان کی سطح پر جو فرقہ پرستی کی جو جڑیں آج بھی کچھ موجود ہیں اس کو اکھاڑ پھینکنے کا کام یہ صوفی یعنی سنی یونائٹڈ فورم آف انڈیا نے برابر اس کی کوشش کریں گی, اور اس کو نکال کر جو ہے انشاءاللہ تعالیٰ پھینک دیں گی. بہرکیف ہمارے ملک کو امن و امان کا ایک پیغام دیں گی, بلکہ امن و امان کی خوشگوار فضا کو برقرار رکھنے کے لیے سنی یونائٹڈ فورم آف انڈیا بہترین جو ہے کامیابی بھی حاصل کریں گی انشاءاللہ. تو رہا سوال دوسری چیز, 10 اکتوبر اب کے سال اسی مہینے میں 10 اکتوبر کو قادری چمن شریف میں حضرت علامہ مولانا سید شاہ محمد اولیاء حسینی صاحب قبلہ المعروف مرتضیٰ پاشا صاحب قبلہ کی زیر صدارت اور
हज़रत सैयद शाह मोहम्मद हसन इब्राहिम हुसैनी अलमारूफ बसजाद पाशा साहब क़िबला की सरपरस्ती में जो ब्लड डोनेशन कैंप मुनक़िद किया गया है सुन्नी यूनाइटेड फोरम ऑफ इंडिया की जानिब से, तो तमाम आमतुल मुस्लिमीन से बिलखुसूस और बल्कि सारे नौजवानों से हैदराबाद के मेरी गुजारिश है कि वो जौक़ दर जौक़ आक़ाए दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से जो मोहब्बत रखते हैं, तो जौक़ दर जौक़ इस कैंप में जो है शरीक होना है और फिर खून का अतिया भी देना है, ना सिर्फ लोगों की सेहत के वास्ते बल्कि खून का अतिया देकर ख़ुद की अपनी सेहत की भी जो है ज़मानत लेना है, क्योंकि फिर ये खून जो दिया जा रहा है आक़ाए दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की निस्बत से दिया जा रहा है, तो आम खून देने का रुतबा अलग रहेगा, या आक़ा की निस्बत से खून देने का रुतबा इसका मामला ही अलग होगा। तो अवामुन्नास से गुजारिश करता हूँ कि 10 अक्टूबर 2021 सुबह 7 बजे से शाम में 7 बजे तक क़ादरी चमन शरीफ में जो है ब्लड डोनेशन का कैंप मुनक़िद हो रहा है, और सारों से गुजारिश करता हूँ कि बिल्कुल जौक़ दर जौक़ पहल करें कि मेरा खून पहले दूँ, मेरा खून पहले दूँ। तो अवामुन्नास से गुजारिश करता हूँ, बिलखुसूस नौजवानों से, कि इंशाअल्लाह ताला एक बड़ी काफ़ी तादाद में वहाँ नज़र आएंगे और हम सब आपका इस्तक़बाल करेंगे। बस ये चंद कलिमात कहते हुए ये माइक क़ायद अहले सुन्नत को दूँगा, फिर और भी क़ायदीन हैं सुन्नी यूनाइटेड फोरम ऑफ इंडिया के, आपसे ज़रूर आपके सामने अपनी इज़हार ख़यालात करेंगे। क़ायद से गुजारिश करूँगा कि वो अपने ज़रीन ख़यालात का इज़हार करें। इसके साथ ही ये प्रेस कॉन्फ्रेंस का इख्तिताम किया जाता है, और मैं फिर से मशकूर हूँ तमाम मीडिया ब्रदर से कि जो मुख्तसर सी नोटिस पर आप तमाम तशरीफ़ लाए हैं। अल्लाह सलामत रखे आप लोगों को, आपके चैनल्स को भी अल्लाह फलता फूलता जो है तरक्की अता फरमाए। तलहा कसरी साहब ने जिस बात की तलखीन की है कि फलकनुमा ब्रिज जो अभी ज़ेर तामीर है, मगर उस पर से गुज़रने का मतलब रास्ता तो फराम हो सकता है कि क़ायद अहले सुन्नत के ज़ेर सदारत इस शहर हैदराबाद के कोतवाल साहब से बराबर नुमाइंदगी कर कर इंशाल्लाह उसको उस एक दिन के लिए जो है खुलाने की पूरी कोशिश करेंगे, और इंशाल्लाह अगर ज़रूरत पड़ने पर हमारे शहर के जो क़ायदीन हैं मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन के आली जनाब बैरिस्टर असदुद्दीन अवैसी साहब सदर मजलिस व मेंबर ऑफ पार्लियामेंट, और हमारी जमात के जो MLAs वगैरह हैं उनकी भी नुमाइंदगी हासिल कर कर उसको आसान जो है बनाने की कोशिश करेंगे, जुलूस को गुजरने के लिए खुलाने की पूरी कोशिश करेंगे, और इंशाल्लाह खुलेंगे उसको इंशाल्लाह ताला। वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। बिरादरान अजीज़, अल्हम्दुलिल्लाह सुन्नी यूनाइटेड फोरम ऑफ इंडिया की ये प्रेस मीट आप हजरत क़ायदीन को समाअत फरमा रहे हैं। मैं भी चंद बातें आप हजरात के सामने रखूँगा कि इस साल के कन्वीनर हाफिज़ मुज़फ़्फ़र हुसैन खान साहब बंदा नवाजी जो हर साल इस ज़िम्मेदारी को बहुस्न खूबी से निभाते हैं, इस साल भी इंशाअल्लाह ताला आप निभाएंगे। और दूसरी बात कि इंशाअल्लाह ताला क़ादरी चमन दरगाह शरीफ से मिलाद जुलूस का आगाज़ 11 बजे दिन होगा, और मक्का मस्जिद से 2 बजे ये जुलूस आगे बढ़ेगा। इसकी रूट अभी माशाअल्लाह सईद क़ादरी साहब ने जो बताई है, हाफिज़ भाई ने जो फरमाया है कि साबिक़ा जो रूट थी वही रूट रहेगी इंशाअल्लाह ताला। 10 अक्टूबर को इंशाअल्लाह ताला सुन्नी यूनाइटेड फोरम ऑफ इंडिया की जानिब से मिलाद ब्लड डोनेशन कैंप का इनेकाद अमल में आ रहा है, उसमें तमाम हज़रात ज़रूर ब शिरकत फरमाएँ। तीसरी बात आपसे जो अर्ज़ करनी है वो ये है कि आज अल्हम्दुलिल्लाह 2008 से 2021 में हम दाखिल हो गए, और मिलाद जुलूस का ये सिलसिला चल रहा है, और इसमें हज़ारों आ रहे हैं, अफराद आते हैं, बल्कि लाखों आदमी इसमें शिरकत फरमा रहे हैं, और भी शिरकत करनी चाहिए। तो बाज़ अहबाब को इसमें कुछ कहीं ना कहीं सोचते हैं कि भाई ये सड़कों पे हमारा निकलना, ये नारे लगाना, ये जुलूस में जाना, ये कैसा होगा, क्या ये सही है या नहीं है, कहीं इसके अंदर कोई हमारे लिए हमारी जो मुहज़्ज़िबाना मिजाज है उस मिजाज में कहीं फ़र्क तो नहीं पड़ जाएगा। तो उन तमाम भाइयों से मैं ये अर्ज़ करूँगा कि ये वो सुन्नत तय्यबा है जो मेरे आका सैयद आलम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की मौजूदगी में तमाम असहाब, उस वक्त के जितने मर्द मुसलमान थे, रूए ज़मीन के तमाम मुसलमान मौजूद थे, जो आका सैयद आलम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम के साथ जुलूस निकाले हैं अरक़म बिन अरक़म के मकान से। मैं बारहा सालों साल से ये रिवायात अवामुन्नास के सामने ला रहा हूँ। फिर एक मरतबा तमाम के हवाले से, इन कैमरों के हवाले से मैं तमाम उम्मत मुस्लिमा को ये बात पहुँचाना चाहता हूँ कि भाइयों कि ये जुलूस निकालना, सड़कों पर उतर आना, नारे बुलंद करना, तकबीर अल्लाहु अकबर कहना, ये खुद मेरे आका सैयद आलम और आपके असहाब और तमाम मुसलमान
تمام مسلمان، کوئی عمل ایسا نہیں ہے آج کے دور میں کہ تمام کے تمام مسلمان وہ عمل کرتے ہوئے نظر آتے ہیں، لیکن اس وقت کے تمام روئے زمین کے مسلمان میرے آقا سید عالم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی ساتھ نکلے ہیں اور جلوس نکالے ہیں ارقم بن ارقم کے مکان سے اور حرم کعبہ تک تشریف لائے ہیں۔ تو اس میں ان سے صحابہ اکرام رضوان اللہ تعالی علیہم اجمعین سے مہذب کوئی قوم نہیں، کوئی افراد نہیں۔ سبحان اللہ۔ آقا سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ہے، تمام مسلمانوں کا اس پر اجماع ہے، اور میرے آقا سید عالم کا خود عمل ثابت کرتا ہے کہ آقا سید عالم ارقم بن ارقم کے مکان سے نکلے ہیں، بڑے راستوں سے بھی گزرے ہیں، چھوٹے راستوں سے بھی گزرے ہیں، تو جلوس نکالنا یہ وہ سنت طیبہ ہے جو الحمدللہ سنی یونائٹڈ فورم آف انڈیا اس پر عمل کرتی ہے۔ آپ تمام سے بھی میں اپیل کرتا ہوں کہ ضرور بضرور 12 ربیع النور کو 11 بجے قادری چمن درگاہ شریف سے 2 بجے مکہ مسجد سے انشاءاللہ تعالی یہ جلوس اپنی روٹ پر آگے بڑھے گا۔ تمام امت مسلمہ سے میری دل کی گہرائیوں سے گزارش ہے کہ وہ ضرور تشریف لائیں۔ ایک اور بات آپ سے کہنی ہے، آپ کے حوالے سے وہ میرے بھائیوں تک پہنچانا ہے کہ جو شروع 2008 میں جو بھائی، جو تنظیمیں، جو افراد ساتھ تھے، میں پرزور دل کی گہرائیوں سے ان سے عاجزانہ اپیل کرتا ہوں کہ وہ میلاد جلوس میں ضرور تشریف لائیں، ضرور شرکت کریں۔ شاہ طیبہ کے نام 2 قدم ساتھ ساتھ، میرے آقا کے نام 2 قدم ساتھ ساتھ، نفرتوں کو محبت میں ڈھالیں گے ہم، آؤ سب کو گلے سے لگائیں گے ہم، یہی صوفی کا پیغام ہے۔ آپ تمام حضرات ضرور بضرور تشریف لائیں۔ ہر تنظیم جو 2008 سے شریک تھی، آپ بنیاد ہے، آپ ضرور تشریف لائیں، اور وہ افراد جو تشریف لاتے تھے، کوئی اپنے بڑوں کی انگلی پکڑ کے آتے تھے، الحمدللہ آج وہ جوان ہو گئے ہیں بھرپور، وہ ضرور اپنوں کے ساتھ آئیں، اپنے عزیز و اقارب کے ساتھ آئیں، اور 10 اکتوبر کو کیا کہتے ہوئے آئیں گے ہم بلڈ ڈونیشن کیمپ میں؟ یا رسول اللہ ہم خون کا نذرانہ دیں گے، یا رسول اللہ ہم خون کا نذرانہ دیں گے۔ تو یہ کہتے ہوئے، کیونکہ میلاد بلڈ ڈونیشن کیمپ آقا سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے نام پر یہ بلڈ ڈونیشن کیمپ کا انعقاد عمل میں آتا ہے، آپ حضرات ضرور تشریف لائیں اور خون کا نذرانہ پیش کریں۔ اس کی ایک خصوصیت کیا ہے میلاد بلڈ ڈونیشن کیمپ کی، کہ سال بھر جب کبھی کسی کو ضرورت ہوتی ہے تو ابھی جیسا بھائی نے فرمایا کہ بلا مذہب، بلا نسل، بلا رنگ، بلا زبان کوئی تفریق نہیں ہے، بلکہ جو ضرورت مند ہوتا ہے، اور بعض لوگ کہتے ہیں کہ غریبوں کے لیے، مستحقین کے لیے، ایسا بھی نہیں ہے۔ جس کسی کو، چاہے وہ کروڑ پتی ہو، ارب پتی ہو، جس کسی کو خون کی ضرورت ہے وہ ایک کال کرتے ہیں، اور جب بھی ان کو کانفرنس میں لیا جاتا ہے اور ان کو خون مہیا کر دیا جاتا ہے۔ تو تمام افراد سے میری خواہش ہے کہ 10 اکتوبر کو بھی تشریف لائیں، اور انشاءاللہ تعالی 12 ربیع النور کو میلاد جلوس میں ضرور تشریف لائیں۔ جزاک اللہ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔